बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मुल्क में अदम इस्तेहकाम है और अदम इस्तेहकाम ही रहना है जब तक कि मुल्क को आइन और कानून किसी ज़ाब्ते के तहत नहीं चलाया जाता। जब जिसकी लाठी उसकी भैंस होगा तो यही कुछ होगा। कभी किसी ओहदे से कोई हटाया जा रहा होगा, उस ओहदे पर कोई कॉम्पिटेंट आदमी मिलेगा नहीं क्योंकि वो कंप्रोमाइज़ नहीं करेगा। तो इनकम्पिटेंट लोग, दो नंबर लोग, कंप्रोमाइज्ड लोग, करप्ट लोग वहाँ पर लगाए जाएंगे। तमाम आला ओहदों पर यही काम हो रहा है और यही काम किया जाएगा। उससे आप देखेंगे कि तमाम इदारे कोलैप्स कर जाएंगे। अभी भी हम देख रहे हैं टूट फूट है। अब फिर इस्लामाबाद से इस्तीफ़े की खबर है और इससे पहले हमने आपको बताया कि ये भी हो रहा है कि जी कुछ लोगों को वैसे ही हटा दिया जाए ज़ोर ज़बरदस्ती से, क्योंकि वो अब तक कानून और इंसाफ के साथ चल रहे हैं। अभी ये जिस तरह 27 यूट्यूब चैनल्स बंद करने का कहा गया है, इससे क्या मुल्क में इस्तेहकाम आएगा? नहीं जनाब, इससे अदम इस्तेहकाम और बढ़ेगा। जिस तरह अब आप ग्रोक का देख रहे हैं कि हर कोई इससे सवाल पूछ रहा है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का दौर आ रहा है। अभी जितनी भी ये ऐप्स हैं, इस तरह की डिजिटल सोशल मीडिया की ऐप्स जो लोगों को कनेक्ट करती हैं, चाहे वो व्हाट्सएप है, आप देखिए जिसमें भी मेटा आ गया है, तमाम ऐप्स ने अपना अपना आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का निज़ाम लेकर आना है। तो फिर आप क्या करेंगे? वो तो एक सवाल के जवाब में सब कुछ खोल कर रख देंगे और वो अपने आप को बेहतर करते चले जाएंगे, क्योंकि उनकी बका भी इसमें होगी कि ये नहीं कि किसी एक ख़ास पार्टी को या हुकूमत है या उसकी उन्होंने सुननी है और उसके ऊपर मुकदमा कर देंगे वो। तो ये मुमकिन नहीं होगा। आप आंखें बंद नहीं कर सकते, अंधेरे में आप आगे नहीं जा सकते। तो अगर आप ये सारी ऐप्स बंद कर देंगे, तमाम दरवाजे बंद कर देंगे, खिड़कियाँ बंद कर देंगे, तो आप फिर वो कुएँ के मेंढक से भी बदतर हो चुके होंगे। कहाँ जाएंगे? किस तरफ बढ़ेंगे? क्या कभी रेमिटेंसेस से किसी मुल्क ने तरक्की की है कि मुल्क छोड़ छोड़ कर लोग जा रहे हैं, उसकी तादाद बढ़ती चली जा रही है, रिकॉर्ड बन रहा है। 22% तक बेरोज़गारी हो गई है। शायद दुनिया में इतनी बेरोज़गारी कहीं और नहीं होगी। पूरे खित्ते में सबसे खौफनाक अदाद-ओ-शुमार पाकिस्तान के हैं हर लिहाज से। तालीम का तो सबसे बुरा हाल है। इतनी शर्मिंदगी की बात है कि भारत, बांग्लादेश, खित्ते के सारे ममालिक, श्रीलंका, जितने भी हैं सब हमसे आगे हैं। हाँ, अफ़गानिस्तान हमसे सिर्फ पीछे रह गया है। तो हम तो अब कम्पीट कर रहे हैं अफ़गानिस्तान के साथ, आज़ादी इज़हार में भी, हालात में भी, मईशत में भी, कि अफ़गानिस्तान में भी यही है कि मुल्क से बाहर चले जाओ और फिर किसी तरह से वहाँ कुछ भेज दो अपने ख़ानदान के लिए। हमारी इकॉनमी भी इस पर चल रही है। मैं देख रहा था कि इसी पर हम शुक्र अदा कर रहे हैं, खुश हो रहे हैं कि जी 38 अरब डॉलर रेमिटेंसेस पहुँच गए हैं सालाना, और अगले साल 40 अरब डॉलर हो जाएंगे। तो वो भेजते रहेंगे, हम खाते रहेंगे, यहाँ महंगी चीनी ख़रीदते रहेंगे, महंगी खुराक ख़रीदते रहेंगे, और उससे यहाँ पर बड़े बड़े माफियाज़ का पेट भरता रहेगा। बस वो कीड़े मकोड़ों की तरह वो बाहर से पैसे आ गए, ना कुछ बना पाएंगे ना कुछ बेच सकेंगे, इंडस्ट्री चल नहीं रही। ये तो हालात मुल्क के हो चुके हैं। और उसमें फिर मज़ीद अदम इस्तेहकाम पैदा करने की कोशिश हो रही है कि जी यहाँ ना कोई आज़ादी इज़हार राय है। अब आप देखिए, जो आइन और कानून के मुताबिक थे बुनियादी इंसानी हकूक़, वो रहने नहीं दिए। अगर कोई जमात सियासी तौर पर स्ट्रगल करती है तो उसको पकड़ लो, उसको गिरफ़्तार कर लो। आप मुझे बताइए, इस वक्त ज़्यादा मुकदमात किस पर हैं? सियासी जमात तहरीक इंसाफ पर या दहशतगर्दों पर? किसके लोग ज़्यादा जेलों में बंद आपको नज़र आते हैं? दहशतगर्द ज़्यादा बंद नज़र आते हैं या पॉलिटिकल कारकुन ज़्यादा नज़र आते हैं? तो ये बड़ी खौफनाक सूरत हाल है कि अभी भी इमरान खान ने जिस तरह कहा कि जब कोई वायलेंट हो जाए, कोई भी मूवमेंट या कोई पार्टी, तो वो ख़त्म हो जाती है। तो PTI अगर वायलेंट हुई या इस तरह इन्होंने कुछ किया तो ख़त्म हो जाएगी। लेकिन दूसरी तरफ ये है कि लोगों को जब जायज़ हुकूक नहीं मिल रहे, उनको आज़ादी इज़हार राय की आज़ादी नहीं है, तो दहशत गर्दों का बयानिया फिर मजबूत हो रहा होता है। देखो, यहाँ तो आपको कुछ मिल नहीं सकता, आओ हमारी तरफ आओ। नौजवानों, किसी ऐसी जमात में जाओगे वहाँ तुम्हें मार पड़ेगी, जेलों में धक्के खाओगे, तुम्हारी बात नहीं सुनी जाएगी, कुछ नहीं मिलेगा, हमारी तरफ आओ। ये बड़ी ख़तरनाक बात है, बड़ी खौफनाक बात है। हुकूमत को ये सोचना चाहिए, लेकिन उनको अपने इक़्तिदार के अलावा कुछ नज़र आए तो फिर है ना, वो तो इसी पर हैं। इस पर मैं देख रहा था, आमिर मतीन साहब ने बड़ा अच्छा तबसरा किया कि लगता यह है कि इनको भी अंदाज़ा है कि आखिरी बारी है, जितनी मार धाड़ करनी है कर लो। और इतना कुछ ये इस तरह से कर रहे हैं, इतना कुछ कर रहे हैं कि जिसकी कोई हद ही नहीं। और अभी खबर आई, ऑडिट चैनल ने कहा जी 300 अरब रुपए की गंदम, ये जानबूझकर, ये स्कैंडल है, ये करप्शन के जरिए की गई, जानबूझकर ये सारा कुछ किया गया और किसान को यहाँ तबाह कर दिया गया। दावे सुन लें, इश्तिहारबाजी देख लें, रिकॉर्ड सतह पर है। दुनिया की तारीख में रिकॉर्ड बनाएंगे इश्तिहारों का। लाहौर डूब गया, बारिशें हुई हैं तो बुरा हाल है, और ये सुथरा पंजाब ये पड़ा है। और मरीम साहब कहेंगी मुझे टिकटॉक पर वीडियोस लोग भेजते हैं कि ये तो लगता ही नहीं पाकिस्तान है। जी जी बिल्कुल, ये तो लगता है कोई जजीरा है, फिर ये शायद लगता है, बड़ी खुश होती हैं। तहरीक इंसाफ के हवाले से ये खबरें भी आ रही हैं कि मुल्क से बाहर एक टीम बैठी हुई है
تحریک انصاف کے لوگوں کی جن کا تعلق ڈیجیٹل سوشل میڈیا سے ہے، اور وہ ایک ایک چیز نوٹ کر رہے ہیں. جس دن عمران خان کی رہائی ہوگی اس کے بعد سارا ڈیٹا عمران خان سے شیئر ہوگا اور اس کے مطابق پھر ٹکٹس دی جائیں گی. اب آپ نے 8 فروری 2024 کو ہی دیکھ لیا کہ کس طرح پارٹیاں چھڑوائی گئیں. جہانگیر ترین، علیم خان، جتنے بھی بڑے بڑے تھے کہ جی یہی ہیں، اور آئی پی پی بنائی گئی. وہ پرویز خٹک صاحب چلے گئے جی، وہ وہاں کے پی میں تو وہ حکومت بنائیں گے. سارے اندازے غلط ثابت ہو گئے. پاکستان کیا دنیا میں ہم نے تو ہر بری مثال بنانی ہوتی ہے کہ جی انٹرنیٹ بند، فون بند، انتخابی نشان چھین لیا، پتہ ہی نہیں کس کو کس طرح ملے گا. گارنٹی ہو گئی. قاضی فائزہ تھے، سکندر سلطان راجہ، گارنٹی تھی کہ اس طرح پاکستان کی ہسٹری کیا دنیا کی ہسٹری میں کوئی نہیں الیکشن جیت سکا جو ہم نے اب کر ڈالا ہے. اس کے باوجود وہ جیت گئے. تو وہ بات ہے کہ کھمبے کو بھی ٹکٹ مل گیا تو اس نے جیت جانا ہے. یہ ہوا ہی نہیں، دنیا میں نہیں ہوا، پاکستان میں بھی نہیں ہوا کہ اس طرح کا نظام جو ہے وہ کوئی ہمیشہ کے لیے چل جائے. 10 سال ہی ہے اس طرح کے نظام کی مدت میکسیمم پاکستان کی ہسٹری کی، 10 سال. یہ جو ڈکٹیٹرشپ کہیں، جبر اور تشدد کہیں، اس طرح سے 3 سال ہو چکے ہیں. اور اب وہ دور نہیں ہے، پرانا دور تھا. اب ڈیجیٹل سوشل میڈیا کا دور ہے، اب نوجوان آبادی زیادہ ہے 60%. تو یہ اور سال 2 سال چلا لیں. خیر، تو جب بھی ٹکٹ عمران خان نے دیا، جس کو دیا وہ جیت جائے گا. تو لہٰذا وہ ٹکٹس عمران خان رہائی کے بعد خود تقسیم کریں گے. وہ دیکھ رہے ہیں کون کس طرح سے چل رہا ہے. اور اسی لیے کہا گیا کہ جو وزن نہیں اٹھا سکتا ہے، جو تحریک اب شروع ہو رہی ہے اور اگست میں اب وہ پیک پر جائے گی. عمران خان کے بیٹے بھی آ رہے ہیں، تو جو اس میں نہیں ہوگا، تو یہ حصہ نہیں لے گا، وہ فارغ ہو جائے گا. اور دوسری طرف سے بھی اس کو کچھ نہیں ملنا، کیونکہ وہاں تو پہلے ہی بہت زیادہ لائنیں لگی ہوئی ہیں. وہ اپنے لوگوں کو نہیں اتنا دے پا رہے جتنی ان کی خواہش ہے، تو حوث بڑھتی جا رہی ہے. یہ تشویشناک خبر ہے جی. پی ٹی آئی رہنما شبلی فراز کے سینے میں شدید تکلیف، رات گئے پی آئی سی پشاور ان کو منتقل کیا گیا. ان کی ویڈیوز بھی سامنے آ رہی ہیں. سینے میں ان کو بتایا گیا شدید تکلیف ہے. 48 گھنٹے نگرانی میں رکھنے کا فیصلہ کیا گیا ہے. اسپتال سے ڈاکٹرز نے ان کو کہا ہے کہ آپ یہیں رکیں. پی ٹی آئی رہنماؤں کا جیل سے ایک اور خط. حکومت نے میڈیا، عدلیہ، پارلیمنٹ کو تباہ کر دیا ہے. واقعی کچھ نہیں بچا. اور یہ دیکھیں کہ کسی نہ کسی طرح جو جیل میں اسیران ہیں، شاہ محمود قریشی، ڈاکٹر یاسمین راشد، سینیٹر اعجاز چودھری، میاں محمد رشید، عمر سراج چیمہ اور دیگر لوگ، وہ بتا رہے ہیں، اور یہ ہسٹری میں لکھا جائے گا، جس طرح کہ انہوں نے جیلیں برداشت کیں اور جو یہ حقیقتیں بتاتے رہے اس پر عمل نہیں ہوتا رہا، اور ملک کے حالات کیا ہوتے رہے. اسلام آباد ہائی کورٹ سے پہلا استعفیٰ آ رہا ہے. محمد اشفاق دنیا نیوز کے کورٹ رپورٹر ہیں، سینئر رپورٹر ہیں. یہ کہہ رہے ہیں جی اسلام آباد ہائی کورٹ سے پہلا استعفیٰ آ رہا ہے. اس کے علاوہ ہم نے آپ سے پہلے یہ خبر شیئر کی تھی کہ 6 ججز کے خلاف ریفرنس کی تیاری ہو رہی ہے کہ یہ نہیں جھک رہے، نہیں ٹوٹ رہے. اور یہ بھی تھا کہ شاید 2 استعفے ہوں، لیکن اشفاق صاحب کہہ رہے ہیں کہ 1 استعفیٰ آ رہا ہے. ابھی ایک جج نے تو استعفیٰ دیا بھی ہے لوور جوڈیشری کے، اور ان کے بارے میں بھی کہا گیا کہ انہوں نے سلمان راجہ کو بھی ریلیف دیا تھا کہ ان کی گرفتاری نہیں بنتی یا ان کے خلاف مقدمہ نہیں بنتا. تو یہ عدم استحکام، کوئی کہیں سے چھوڑ کے جائے، کوئی استعفیٰ دے گا، کسی کو ہی نکالا جائے گا. اور ایسے ایسے لوگ بھرتی کیے گئے ہیں، یقین جانیے ایسے ایسے جج ہیں جو عدالت کے اندر ایک آرڈر نہیں لکھوا سکتے. سوچئے ذرا کہاں انصاف ہوگا. یہ 130 پر ہم ایسے ہی نہیں آ گئے، ابھی ہم اس سے بھی نیچے گریں گے اور گرتے چلے جائیں گے، کیونکہ اب آپ اپنا پرسیپشن بنانے کی بھی کوشش کریں گے نا، بہت زیادہ کہہ کے جتنا بھی پیسہ لگا کر، وہ الٹا پڑے گا. کیونکہ آرٹیفیشل انٹیلیجنس یہ بھی نوٹ کرے گی کہ کیا جعلی پرسیپشن بنایا جا رہا ہے، اصلی کیا ہے. آہستہ آہستہ وہ اپنے آپ کو اور ریفائن کریں گے اور بتائیں گے کہ یہاں ہر نظام تباہ کر دیا گیا، جوڈیشری بھی گئی، یہاں پر آئین بھی گیا، انسانی حقوق بھی گئے. یہ سب کچھ نوٹ ہو رہا ہے. اللہ حافظ.